इमाम दीन आज फिर अकेले? और डॉक्टर साहब आपको क्या बताऊं मैं, बैठ के मेरी दास्तान हसरत सुने। वो बदबख्त सांडू जो है ना, आज उसने सांडों वाला मामला ही किया। फाइल दिखाएं मुझे आप। ये देखें। ओए होए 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 डॉक्टर साहब, वो रिच की नौकरी करता रहा है, उसको दीवारों पर चढ़ने की भी प्रैक्टिस हो गई है। वो दीवार पर चढ़ता था, मैं पीछे से जाके उसको पकड़ने लगता था, वो छलांग मार के उधर हो जाता था, मैं उधर जाता था, वो इधर आ जाता था। मेरे तो उसने आज सांस बराबर करवाने का प्रोग्राम बना लिया था। इमाम दीन, हाँ जी। मैंने आपसे लास्ट टाइम कहा था कि मैं नहीं देखूंगा अगर आप उसको नहीं लेके आएंगे। नहीं, मैं आज एक दूसरे मरीज की विपता लेकर आया हूँ। तो इसका क्या करना है? इसको, इस फाइल को भी आप बंद कर दें। अच्छा। इसको जब वो हाथ में आएगा फिर इस फाइल को हम पहिए लगाएंगे। तो आज किसको, आप किसकी बात कर रहे हैं? वो एक लेडीज है। खातून? हाँ जी, खातून है। अच्छा। लेडीज को खातून ही कहते हैं। जाहिर है। अच्छा जी। अच्छा। वो जनाब हर वक्त लड़ाई झगड़े करती रहती है कौन? वो मैं बताता हूँ आपको। वो आपकी दूसरी भाभी है, 2 नंबर। क्या मतलब? वो आप तो कहते थे पहले, आपने लास्ट टाइम मुझे बताया था कि एक जो बेगम आपकी ऊपर चली गई है। हाँ जी। भाभी ऊपर चली गई तो हैं। जरूरी तो नहीं है कि जो ऊपर जाए उसके पीछे उसका बंदा भी ऊपर ही चला जाए। मैंने भी अपनी ये पहाड़ सी जिंदगी गुजारनी है, तो मैंने तो आपने शादी अब की है? बस समझे ये ही किया है। मगर औरत का मुझे इतना अंदाज़ा नहीं था कि वो ऐसी बदज़बान होगी, ऐसी गुस्से वाली होगी। उसको मैं कहता हूँ पानी पिया दे, वो चाय लेके आ जाती है। तो आप इमाम दीन, आपका गुस्सा कम है? आप तो गीबत करते हो लोगों की यार, मेरे सामने आपने गीबत की, आपका गुस्सा कितना ज़्यादा है। मैं आपको बार बार समझाता हूँ ना किया करो ये। अब देखें, मैंने अगर छोटा सा आशियाना बनाया है तो उस आशियाने को आबाद करने की कोशिश करें। उसमें आपका भी रोल होगा। नहीं, मेरा रोल नहीं, मैं ज़रा कौड़ा हूँ बस। नहीं, ये नहीं हो सकता इमाम दीन। ये जिंदगी के 2 पहिए होते हैं, मियाँ बीवी, ये गिव एंड टेक होता है। हाँ। आप प्यार करेंगे, वो प्यार करेगी आपको। मगर आपने ये 2 पहियों वाली बात की है जी। तो ये भी तो नहीं हो सकता ना कि एक साइकिल का पहिया हो, दूसरा ट्रैक्टर का पहिया लग जाए। फिर वही बात आपने की। नहीं, मैं बात या नहीं तो की। आपकी बेगम यहाँ सामने बैठी हों, आप उनके सामने जो मर्जी आए कहें, लेकिन मेरे साथ आइंदा आपने किसी की बात नहीं करनी। नहीं तो मैं किस तरह हुदूद अरबा बयान किया करूं? आप कहते हैं मेरी बेगम है, उनका वजन ज्यादा है, आराम से बात की जाती है। गुस्से वाली बड़ी है। हाँ, आराम से गुस्सा कहें। करती है। नहीं, गुस्सा आप उनको गुस्सा दिलाते होंगे तो करती होंगी, लेकिन आप मुझे बताएं मसला क्या है? नहीं, ये गुस्सा जो है ये कोई बीमारी है? गुस्सा इंसान की शख्सियत का हिस्सा होता है। उसकी तो शख्सियत ही नहीं। तो शख्सियत आप उनकी बनाए ना शख्सियत। आप उनको ऐसी बातें ना कहें जिससे उनको गुस्सा आए। जब आप उनके पीछे, मुझे अंदाजा है कि आप उनके साथ क्या बातें करते होंगे जो वो गुस्सा करती हैं। नहीं तो मैं कोई नई बात करता हूँ, सारे जो करते हैं मैं भी वही बातें करता हूँ। गलत बातें करते होंगे ना, आपका अंदाज ही, आप बात बात में उनको डांटते होंगे। ये भी तो है। आप गाली का इस्तेमाल करते होंगे। ना, गाली मैं नहीं देता। अच्छा, शाबाश, बहुत अच्छी बात है। हाँ तो देखें, वो कभी कभार ऐसे ही मुंह का जायका बदलने को। क्या मतलब? वो बस ऐसी कोई बात। तो फिर वही तो बात है जहां पर लड़ाइयाँ होती हैं। अच्छा। मियाँ बीवी की लड़ाई बहुत बड़ी वजह है इस उम्र में हाई ब्लड प्रेशर की, एंजाइना की, हार्ट अटैक की, फालिज की। अच्छा, तो ये ब्लड प्रेशर की वजह से वो करती है? नहीं, ब्लड प्रेशर गुस्से के बाद हो सकता है। अच्छा। हाई ब्लड प्रेशर की वजह से गुस्सा नहीं आता। यही आपका जो आप सोचते हैं ना, हाँ जी। कि वो लोग जिनका ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है उनमें गुस्सा आता है, ये गलत बात है। अच्छा। गुस्से के बाद हाई ब्लड प्रेशर होता है और उसकी वजह से खुदा न खासा दिमाग की शरियान फट सकती है, छाती में दर्द हो सकता है, अटैक हो सकता है। मगर मेरी बात सुन लें जी। लोगों से, मैंने सियानों से सुना है कि जो बंदा ज़्यादा गुस्से वाला होता है वो दिल का साफ होता है। यार इमाम दीन, आप मुझे रोज़ाना नए अंदाज की नई थ्योरीज बताते रहते हैं। आप बंदों को कड़वी ज़बान इस्तेमाल करें, उनको लान तान करें, सब कुछ करें, हाँ जी। और दिल का साफ, फ़ायदा इसका?
اس کا فائدہ ہے اچھا اگر آپ میرے ساتھ آ کے لڑائی کریں ہاں اور جی۔ دل تو آپ کا بہت صاف ہے. نہیں نہیں، میری اتنی مجال ہے کہ میں آپ کے ساتھ لڑائی کروں؟ آپ تو ڈاکٹر صاحب ہیں. نہیں پھر دیکھو امام دین، میں ہوں یا آپ کی بیوی، ہاں ہم جی۔ سب انسان ہیں، پیار محبت سے رہیں، عزت کریں، عزت کروائیں، اچھا ٹھیک ہے نا؟ اس سے آپ کے بے شمار مسائل حل ہوں گے اور آپ کی اولاد پر کیا امپیکٹ آئے گا آپ اچھا، کے لڑائی جھگڑوں کا. بس دعا کریں کہ اللہ نہیں کیا مطلب؟ کوئی اولاد بھی دے دے. اب امام دین اس طرح نہیں کرتے. اپنی صحت دیکھیں، آپ کا سانس کتنا پھولا ہوا تھا آج. وہ تو اس نے سانڈو نے دوڑا کے میرے بالکل وہ جو گاڑی کے پیچھے نہیں بھاگتا وہ بنا دیا اس نے مجھے. آپ ان کا نام کیوں نہیں لیتے ہیں؟ میں نام نہیں، ہمارے یہاں رواج نہیں ہے. وہ بھی مجھے کہتی ہے سنیں جی، میں کہتا ہوں سناؤ جی. بس ہم سنیں اور سناؤ میں ہی کون، کبھی. بیگم آپ کی؟ ہاں جی ہاں جی. اچھا، اور اسی میں پھر اب لڑائیاں بھی کر لیتے ہیں. نہیں وہ میرا نام لے تو میں تو اس کو دیکھیں یہ کیا بات ہے امام نہیں۔ دین، بہت بری بات ہے. ڈاکٹر صاحب اس بات کی مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ جو بلڈ پریشر ہے اسی کی وجہ سے غصہ آتا ہے. نہیں، نو، ہائی بلڈ پریشر اور چیز ہے، غصے کا آنا اور چیز ہے. اچھا۔ غصہ آپ کی شخصیت کی وجہ سے آتا ہے. آپ کا بچپن کیسے گزرا، آپ کے ماں باپ کیسے آپس میں پیار محبت سے رہتے تھے، آپ انہوں کے جی ہمارے تو ڈانگ سوٹا ہی ہوتا رہا. ہم چھوٹے چھوٹے اپنے گھر میں تو دیکھا پھر کرتے. اب بتائیں جب آپ نے ماں باپ کو دیکھا تو پھر آپ کیا کریں گے؟ نہیں وہ پھر دیکھیں نا، وہ ان کا کام تھا، اب تو ہماری پھر ڈیوٹی. یہ یہاں پہ اتنا شعور آ جاتا. اچھا۔ آپ کہتے کہ نہیں میرے ماں باپ نے غلط کیا تو میں نے اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہے. نہیں میں جی، نے ماں باپ وہ تو ان کا تو رتبہ بڑا ہے، وہ غلط کیسے کر سکتے؟ تو لڑائی جھگڑا کرتے رہے، وہ بہتر ہے. وہ میں نے تو یہی سمجھا. امام دین یہ غلط بات ہے. آپ ایک بزرگ ہیں خاندان کے. نہیں بزرگ نہیں مجھے کہنا. اچھا، نہیں، میرے بچے مجھے بھائی جان کہتے ہیں. امام دین ہاں جی۔ یہ آپ نے گھر میں جا کے لوگوں کو یہ بتانا ہے، ہاں ٹھیک ہے، کہ غصہ مت کرو. غصے کی وجہ سے بلڈ پریشر ہائی ہو سکتا ہے. غصہ حرام ہے، میں آرام یہ بھی کہہ ہے. دوں گا. شاباش، بہت اچھی بات ہے، ٹھیک ہے نا. یار آپ اتنے معصوم سے انسان ہو، جی جی۔ آپ کو غصہ کیوں آئے گا یار؟ نہیں مجھے نہیں آتا، مگر وہ دلا دیتی ہے مجھے غصہ. اگر میں ان سے ملوں گا نا. جی جی۔ اچھا، ان کو لے کے کیوں نہیں آئے آپ؟ ان کو لے کر کیسے آؤں میں؟ چنگچی میں تو میں تو بیٹھ کے آ جاتا ہوں، اس کے لیے تو علیحدہ چنگچی کرانا پڑے گا. نہیں بہرحال یہ بہت زیادہ ہے وہ. چلیں کوئی نہیں. بہرحال تو آپ نے شادی ابھی کی ہے؟ وہ چھوڑیں اس بات کو، بس ہوئی ہوئی ہے. بھائی آپ میرے پاس آئے ہیں ڈاکٹر ہونے کے ناطے، میں سوال تو کروں گا نہ نا تو آپ میں نکاح نامہ لے کر آؤں آپ کے پاس. سے. نکاح نامے کی بات نہیں. ہاں جی ہاں جی، بس بیوی ہے میری. اچھا ٹھیک ہے، لیکن یہ بتائیں ہاں۔ کہ جو چلیں یہ ہم بعد میں بات کریں گے. آپ یہ بتائیں کہ آپ وہ کہہ رہے ہیں کہ غصہ بہت آتا ہے، ان کو غصہ بہت زیادہ آتا ہے. بہت. اچھا ٹھیک ہے، پھر آپ نے کیا کیا ان کے لیے؟ غصہ کیسے کنٹرول کرتے ہیں پھر؟ میں اس کو کہہ دیتا ہوں گیٹ آؤٹ. بتاؤ یار یہ کوئی بات ہے؟ نہ تو میں کیا کروں پھر؟ پہلے آپ انہیں غصہ دلاتے ہیں اور پھر آپ انہیں کہتے ہیں گیٹ آؤٹ. بابا وہ میری جیب میں سے پیسے بھی نکال لیتی ہے نا چوری. یار وہ کی بیوی نہیں؟ بیوی تو ہے. پھر وہ مجھ سے کہے کہ مجھ کو اجازت ہے سرتاج، میں آپ کی پاکٹ میں سے کچھ پیسے امام نکال. دین کون سی باتیں کرتے ہیں یار. ہاں جی، جب میاں بیوی کا رشتہ ہے، پیار محبت کا رشتہ ہے، یہی تو نہیں ہے. سلوک کا رشتہ ہے، پھر کیوں شادی کی تھی آپ نے؟ بس ایسی غلطی ہو گئی میرے سے. چلیں بہرحال تو آپ یہ کریں، تو آپ بیگم کو لے کے آئیں. اچھا. ان کو اگر ان کا واقعی غصہ ہے ہم دیکھیں گے کیوں ان کو غصہ آتا ہے. اور آپ نے وزن بتایا، وجہ آپ جانیں گے. ہاں دیکھیں گے نا کس وجہ سے ہوتا ہے. وہ تو میری وجہ سے ہی ہوتا ہے. اگر ان کا وزن زیادہ ہے، ہاں جی. کبھی ان کی شوگر چیک کروائی آپ نے؟ اس سے چلا نہیں جاتا، اتنے اس کے پیر سوج جاتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ وہ تو لگتا ہے جیسے کوئی بیبی ایلیفنٹ جا رہا ہے. امام دین ہاں جی جب آپ بھابھی کو یہ بات کہیں گے نا بیبی ایلیفنٹ، ہاں جی. تو ان کا کیا پھر رد عمل ہوگا؟ بس سونڈ نہیں ہے، باقی کام وہی ہے. بہت بری بات ہے. بہرحال آپ نے شوگر چیک کروائی؟ شوگر آپ نے ان کا بلڈ پریشر چیک کروایا؟ نہیں. آپ نے ان کا خون کا معائنہ کروایا؟ نہیں، میرے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا. پھر کس کے پاس ٹائم ہوگا؟ بھائی وہ اپنے میرے سالے کو بلائے، وہ بھی سارا دن ویلا ہی پھرتا رہتا ہے. بہت نہیں
इस तरह नहीं, ये वो आपकी बेगम हैं, आपकी बीवी हैं, आपकी ज़िम्मेदारी बनती है उनका पूरा मुआयना करवाएं, उनको लेके आएं, हम उन्हें पूरा उनका तफसीली मुआयना करेंगे, देखेंगे किस वजह से उनका अव्वल तो गुस्सा क्यों है, हाँ जी। नंबर 2 उनका वज़न क्यों ज़्यादा है। हाँ जी। देखें ख़वातीन क्या, अगर जब भी वज़न ज़्यादा हो ना, हाँ एक तो हमारी खाने पीने की आदत होती हैं, अच्छा, क्या खाती बहुत ज़्यादा हैं वो। बहुत। मैं कहता हूँ हांडी बस वो मुझे मैं नज़र आती है मुझे कि ये पक्का हुआ है। बस कहती मैं रोटी खा लूँ तुम बाद में खा लेना, मैं उसका नौकर हूँ कि मैं उसका शौहर हूँ।